नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हकीकत है कि नबियों के सिवा कोई भी शख्स जो है, कोई भी बशर जो है वो मासूम नहीं है। हर इंसान से गुनाह होते हैं, कोताहियाँ होती हैं, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार वो है जिसको अपने गुनाह का एहसास हो जाए, उसे ये इदराक हो जाए कि ये गुनाह अल्लाह के यहाँ मेरा लिख लिया गया है और क़यामत के दिन मुझसे इस बारे में सवाल किया जाएगा। इसलिए मैं अपने रब से मुलाकात से पहले पहले माफ़ी मांग लूँ, उससे बख्शिश तलब कर लूँ। अल्लाह पाक कुरान पाक में फ़रमाता है, ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान की बुलंदियों तक भी हों और तू मुझसे सच्चे दिल से तौबा करे तो मैं तुझे बख्श दूंगा। ऐ इब्ने आदम, अगर तू गुनाहों से भरी हुई ज़मीन मेरे पास लेकर आएगा और मुझसे बख्शिश तलब करेगा तो मैं मग़फ़रत और बख्शिश से भरी हुई ज़मीन तेरी तरफ लेकर आऊँगा, बशर्ते कि तूने किसी को मेरे साथ शरीक ना किया हो। अल्लाह पाक को इस्तिग़फ़ार बेहद पसंद है। जो शख्स गुनाह करके अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करता है, अल्लाह पाक उसको बहुत पसंद करता है। ये शैतान को तकलीफ़ देने वाला अमल है, क्योंकि शैतान की बरसों की मेहनत जो है वो एक पल में ज़ाया हो जाती है जब इंसान सच्चे दिल से अल्लाह से तौबा कर लेता है। हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान अपने ऊपर तौबा को लाज़िम कर लेता है तो अल्लाह पाक उसको हर परेशानी से निजात दे देता है, उसके लिए हर तंगी से, हर मुश्किल से निकलने का रास्ता आसान कर देता है और उसको वहाँ से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से उसने गुमान भी ना किया हो। तो मेरे बहन भाइयों, इस्तिग़फ़ार को अपने लिए लाजिम कर लो। एक बहुत मशहूर डाकू मंजूर भट्टू, सुना होगा आपने नाम उसका। वो एक मशहूर ज़माना डाकू था। लोगों के घरों को, लोगों की दुकानों को लूट कर वो गुनाह पर गुनाह करता था और लोगों की बद्दुआएं उसके साथ होती थी। लेकिन जब अल्लाह पाक किसी को बख्शना चाहता है, किसी के लिए नेकी का रास्ता खोलना चाहता है, तो उसे हदायत का रास्ता देता है और उसे तौफीक देता है कि वो उससे तौबा कर ले। तो वो डाकू गया तो किसी डाके की नीयत से था, लेकिन उस रास्ते ने उसका और ही रास्ता बना दिया और वो नेकी के रास्ते पर चल पड़ा। एक इस्तिग़फ़ार ने उसकी ज़िंदगी बदल दी। जहाँ वो डाका डालने के लिए जा रहा था, वहाँ रास्ते में एक इमाम साहब खुतबा दे रहे थे। वक़्त गुजारी के लिए वो वहाँ खुतबा सुनने के लिए बैठ गया। बस फिर क्या था, अल्लाह पाक ने उसके ज़हन पर जो पर्दा गिरा हुआ था उसको उठा दिया और उसने वहाँ पर अपने दिल में तहैया कर लिया कि अब वो कभी भी गुनाह नहीं करेगा। और उसने वहाँ पर अल्लाह पाक से 2 नफल पढ़े और तौबा की और वहाँ से एक अच्छा इंसान होकर निकला। आज वो एक मस्जिद का इमाम मस्जिद है, बच्चों को कुरान पाक की तालीम देता है। लोग बहुत इज़्ज़त करते हैं उसकी, और जब कहीं उसका खुतबा बयान होता है तो हज़ारों की तादाद में उसका मजमा होता है। वो इंसान जो लोगों से डरता था, लोगों से छुपता फिरता था, आज वो इंसान लोगों की तबलीग कर रहा है। लोग उससे मिलने को, उसका खुतबा सुनने को तरसते हैं। और कभी जब उसका कहीं खुतबा, कहीं बयान होता है तो हज़ारों की तादाद में वहाँ मजमा होता है और बहुत शौक़ से लोग उसकी बातों को सुनते हैं। अल्लाह पाक ने उसको इतनी इज़्ज़त अता की है
کہ جتنی ذلت کی زندگی وہ گزار رہا تھا، اللہ پاک نے ایک توبہ کی وجہ سے جو اس نے سچے دل سے کی، اس کو اتنی عزت دی ہے کہ آج میڈیا پر بھی اس کا نام ہے، لوگ اس کا نام فخر سے اور عزت سے لیتے ہیں۔ کس وجہ سے؟ کہ اس نے اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اس نے اللہ پاک سے توبہ کی، جو اللہ پاک نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا۔ ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم دن رات اٹھتے بیٹھتے کوئی بھی کام کرتے اللہ پاک سے توبہ مانگتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، تاکہ اللہ پاک ہمیں بھی بخش دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اللہ پاک کا سب سے پسندیدہ عمل ہے یہ، اور جب ہم اس کا یہ پسندیدہ عمل کریں گے تو یقیناً وہ ہمیں معاف کر دے گا، ہمیں بخش دے گا، ہماری ہر پریشانی کو ختم کر دے گا، ہمیں ہر غم سے نجات دے گا۔ اگر ایک ڈاکو کی زندگی ایک استغفار سے بدل سکتی ہے تو ہماری زندگی کیوں نہیں بدل سکتی؟ وہ شخص جو دوسروں کو لوٹ کر کھاتا تھا، دوسروں کا حق چھین لیتا تھا، اللہ پاک نے اس کو اتنا پیارا اور نیک راستہ عطا کر دیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے لیے ہدایت کی دعا مانگیں اور کثرت سے استغفار کرتے رہیں۔ ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ میں دن میں 100 بار توبہ کرتا ہوں، 100 بار استغفار پڑھتا ہوں۔ تو وہ تو ہمارے نبی تھے جو معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، اللہ پاک کے وہ بھیجے ہوئے نبی جو تمام اہل جہان پر، تمام امتوں پر، تمام مخلوق پر رحمت للعالمین بنا کر بھیجا اللہ پاک نے انہیں۔ جب وہ 100 بار استغفار کرتے تھے تو پھر ہمیں کتنی بار کرنی چاہیے؟ تو میرا آج کا آپ کو کہنا یہ تھا کہ ہمیں ہمیشہ اللہ پاک سے معافی مانگنی چاہیے۔ ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم کوئی گناہ نہیں کرتے، کیونکہ انسان تو پل پل پر گناہ کرتا ہے۔ کچھ گناہوں کا اسے علم ہوتا ہے اور کچھ وہ ایسے ہی بے دھیانی میں، بے خیالی میں، لاپرواہی میں کر جاتا ہے۔ ہم اللہ پاک سے ہمیشہ بخشش کی دعا کرتے رہیں، یقیناً ہمیں وہ معاف کرنے والا ہے۔ اور جب ہم توبہ کرتے ہیں تو وہ ہماری طرف آتا ہے، ہم اس کو آواز دیتے ہیں، پکارتے ہیں مدد کے لیے، لیکن ہم اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگتے، تو پھر وہ ہماری طرف کس طرح سے آئے گا؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو پکارنے سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اس سے بخشش کی دعا کریں، سچے دل سے توبہ کریں، تو پھر وہ ہماری طرف خود چل کر آئے گا۔ جس طرح اس ڈاکو کی زندگی بدل گئی، اللہ پاک ہماری زندگی کو بھی بدلے گا انشاءاللہ، کیونکہ اللہ پاک اسی کو ہدایت دیتا ہے جو ہدایت مانگتا ہے۔ تو آج سے اپنا معمول بنا لیجئے کہ آپ دن رات میں جتنی بار بھی ہو سکے اللہ سے توبہ پڑھیں گے، اللہ سے توبہ کریں گے، استغفار پڑھتے رہیں گے اور اس کو اپنے اوپر لازمی کر لیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ میری اگلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔